पाकिस्तान में इस समय जबरदस्त हड़कंप है कि पाकिस्तान का जो बैलिस्टिक मिसाइल कार्यक्रम है वो अमेरिका के लिए भी उभरता हुआ खतरा है। We'll come to Pakistan's ballistic missiles program. Pakistan's deepening relationship with China. Washington does not like it, so it is applying pressure. नाज़रीन, भारत में इस वक्त खलबली मची हुई है। इंडियन मीडिया में 70 से 80% प्रोग्राम पाकिस्तान और उसके मिसाइल प्रोग्राम के हवाले से किए जा रहे हैं। पाकिस्तान का शाहीन 3, अबाबील और शाहपर ड्रोन मोदी सरकार के लिए दहशत की अलामत बना हुआ है। अमेरिका की शय पर भारत ने एक बार फिर पाकिस्तान पर हमले करने का मंसूबा बना लिया है। दोस्तों, वो कहावत है ना कि जब गीदड़ की मौत आती है तो वो शहर की जानिब भागता है। तारीख गवाह है, जब जब भारत सरकार का जिल्लत और रुसवाई मुकद्दर बनी है, उसने खौमखा पाकिस्तान के साथ पंगेबाजी शुरू कर दी। अब एक बार फिर मोदी सरकार अपनी गिरती हुई मकबूलियत और फाशिज्म को पाकिस्तान दुश्मनी के जरिए इंडियन अवाम को बेचने की कोशिश कर रही है। जब से पिछले महीने आइडियाज में इन दफाई हथियारों की नुमाइश की गई है, उस वक्त से ही भारतीय मीडिया के पेट में मरोड़ उठने शुरू हो गए थे। अमेरिका में अहम ओहदों पर बैठे भारतीयों की कोशिश है कि वाशिंगटन से दबाव डलवा कर पाकिस्तान के मिसाइल प्रोग्राम को रोल बैक करवाएं और उस पर आयद पाबंदियां इतनी सख्त करवा दें कि पाकिस्तान अपने मिसाइलों को अपग्रेड करने के इरादे से बाज रहे। लेकिन पाकिस्तान ने अमेरिकी पाबंदियों को जूते की नोक पर रखते हुए वाज़ेह कर दिया है कि वो अपने मिसाइल प्रोग्राम पर किसी किस्म का समझौता नहीं करेगा। पाकिस्तान की इस मिसाइल प्रोग्राम की अपग्रेडेशन ने अमेरिकियों की परेशानी बढ़ा दी है और अब अमेरिकी इंतजामिया पाकिस्तान के गिर्द शिकंजा कसने की तैयारी में मसरूफ है। लेकिन पाकिस्तान ने साफ लफ्जों में कह दिया कि मुल्क की सलामती, सालमियत, कौमी मफाद अव्वलीन तरजीह और सबसे मुकद्दम है। इस पर किसी किस्म का कोई समझौता नहीं किया जाएगा। दोस्तों, पाकिस्तान, इंडिया, अमेरिका और चीन के दरमियान क्या खिचड़ी पक रही है और भारत अमेरिका के साथ मिलकर पाकिस्तान के खिलाफ क्या नई साजिश रचाने जा रहा है, इस मामले पर तफसीली डिस्कशन आगे चलकर करेंगे। लेकिन इससे पहले कुछ मशरिक वस्ता की सूरत हाल पर बात कर लेते हैं, जहां गजा में हमास की अल-कस्साम ब्रिगेड ने 10 से जायद इसराइली फौजियों को उनकी कमीनगाह में घुसकर कत्ल कर दिया है। नेतन्याहू सरकार गुस्से से आग बगोला है क्योंकि ये हमला इस इलाके में किया गया जहां इसराइली फौज खुद को महफूज तस्वर करती है। इसके अलावा एक और डेवलपमेंट ये है कि पहली बार इसराइल ने सरकारी सतह पर तस्लीम कर लिया है कि तेहरान में इस्माइल हनिया के कत्ल में सियोनी रियासत मुलव्वस थी। वैसे तो पूरी दुनिया ही ये बात जानती थी, लेकिन इसराइल की जानिब से अभी तक इसकी तस्दीक नहीं की गई थी। लेकिन अब सवाल ये है कि अचानक कैसे इसराइली वज़ीर दिफा ने ये इतराफ़ कर लिया है कि हम ही इस्माइल हनिया को मारने में मुलव्वस थे। तो इसकी वजह यह है कि इसराइल ट्रंप के आने से पहले ईरान को इश्तियाल अंगेजी पर उकसाना चाह रहा है ताकि ईरान हमले में पहल करे और फिर सियोनी रियासत अमेरिका के साथ मिलकर ईरान पर हमलावर हो। अक़वाम मुत्तहिदा के सामने ये झूठा बयानिया बनाए कि हम पर ईरानियों ने हमले में पहल की थी, चुनाचे हमने अपने दिफा के लिए जवाबी हमला किया। सिर्फ यही नहीं बल्कि मुसाद के साबिक एजेंटों ने होशरबा इंकशाफात किए हैं कि कैसे इसराइल ने शेल कंपनियों के जरिए हिजबुल्लाह के पेजर फरोख्त किए जो एक साथ धमाकों से फट गए। उधर यमन में हूसियों ने अमेरिका F-18 लड़ाका तैयारा मार गिराया है। उन तमाम खबरों का तफसीली अहवाल एक एक करके डिस्कस करते हैं। नाज़रीन, सबसे पहले बात करते हैं गजा की, जहां हमास ने शुमाली गजा में जबालिया पनागज़ीन कैंप के करीब इसराइली फौज पर भरपूर हमला किया है। दोस्तों, अगर इस इलाके की बात की जाए तो ये गजा का आखिरी इलाका है जो बिल्कुल इसराइल से मुत्तसिल है। ऑपरेशन तूफान अल-अक्सा के बाद जब इसराइल ने ज़मीनी फौज गजा भेजी तो सबसे पहले इसी इलाके पर सियोनी फौजियों ने कब्जा करके यहाँ अपना कमांड एंड कंट्रोल रूम कायम किया था। सियोनी रियासत इस इलाके में खुद को सबसे महफूज तस्वर करती थी, वरना गजा के बाकी इलाकों में तो गश्त के लिए जाते हुए इसराइली फौज को टैंकों और बख्तरबंद गाड़ियों का सहारा लेना पड़ता था। खैर, खबर यह है कि इस इलाके में इसराइली फौज ने दर्जनों फलस्तीनियों को हमास के लिए मुखबरी करने और उनकी सहूलतकारी करने के इल्जाम में गिरफ्तार करके एक कंपाउंड या खंडरनुमा इमारत में कैद कर रखा था। इस बिल्डिंग के अतराफ सियोनी फौजियों ने पिकेट्स और चौकियां लगाकर घेराबंदी की हुई थी और वहां किसी को आने जाने की इजाजत नहीं थी। लेकिन हमास के अल-कस्साम ब्रिगेड के सरफरोशों ने गुज़श्ता शब इस इमारत पर यलगार कर दी। इसराइली फौजियों से झड़प के दौरान इलाका काफी देर तक गोलियों की तड़तड़ाहट से गूंजता रहा। अल-कस्साम ब्रिगेड की जानिब से टेलीग्राम अकाउंट पर इस हमले की तस्वीरें भी शेयर की गई हैं, जिसमें हमास के जानबाजों को बिल्डिंग में घुसते और वहां यरगमाल बनाए गए फलस्तीनियों को रिहा करवाते हुए देखा जा सकता है। हमास के इस हमले में 10 से जायद इसराइली फौजी मारे गए, जबकि तकरीबन उतने ही जख्मी हुए।
اسرائیل میں اپوزیشن کی جانب سے صہیونی فوج پر کڑی تنقید کی جا رہی ہے۔ اسرائیلی اپوزیشن ارکان کا کہنا ہے کہ اربوں روپے خرچ کرنے والی فوج کی یہ حالت ہے، انہیں حماس اور حزب اللہ سے ٹریننگ دلانی چاہیے۔ ایک طرف اسرائیلی فوج ہے جو غزہ میں 1.5 سال سے موجود ہے، لیکن ایک بھی یرغمالی کو رہا نہیں کروا سکی۔ دوسری جانب حماس نے درجنوں مظلوم فلسطینیوں کو اسرائیلی فورسز کے چنگل سے رہائی دلوائی۔ حماس ترجمان کا کہنا ہے کہ حملے میں انہوں نے صہیونی فوجیوں کو TBG میزائلوں سے نشانہ بنایا، جبکہ عمارت کے اطراف کھڑی درجنوں بختر بند گاڑیوں اور ٹینکوں کو بھی پھونک دیا گیا۔ اسی علاقے میں آج صبح اسرائیلی فوج کے ایک افسر کو ایک سنائپر نے نشانہ بنایا، لیکن اس سے متعلق ابھی تک تفصیلات جاری نہیں کی گئیں۔ دوستو، حماس نے ایک پمفلٹ جاری کیا ہے جس پر اسرائیلی اخبارات میں مضامین لکھے جا رہے ہیں، اور اس پمفلٹ کو لے کر بھی اسرائیلی اپوزیشن نے آسمان سر پر اٹھا رکھا ہے۔ حماس کی جانب سے جاری کیے جانے والے پوسٹر یا پمفلٹ کے 2 حصے میں، ایک میں اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کے بیٹے کو دکھایا گیا جو اسرائیل سے ہزاروں کلومیٹر دور امریکی شہر میامی کے ساحل پر تفریح میں مصروف ہے۔ وہیں دوسری جانب حماس کے ہاتھوں یرغمال بنائے جانے والے اسرائیلی قیدی کی تصویر ہے جو اپنی رہائی کے دن گن رہا ہے۔ اس پوسٹر پر عربی، عبرانی اور انگریزی میں لکھا ہے کہ نیتن یاہو کا بیٹا یائر میامی میں خطرے سے دور بیٹھا ہوا ہے۔ اب کون سی چیز نیتن یاہو کو ایک جامع معاہدے پر مجبور کر سکتی ہے؟ حماس کے اس پوسٹر نے تل ابیب میں ایک طرح سے آگ لگا دی ہے اور نیتن یاہو کے خلاف نفرت میں اضافہ کر دیا ہے۔ ناظرین، اب ذکر کرتے ہیں یمن کا، جہاں مزاحمتی تنظیم انصار اللہ نے امریکی F-18 لڑاکا طیارہ مار گرانے اور یمن پر امریکی و برطانوی حملے کو ناکام بنانے کی ذمہ داری قبول کی ہے۔ انصار اللہ کی جانب سے دعویٰ کیا گیا ہے کہ ان کی مسلح افواج نے طیارہ بردار بحری جہاز USS ہیری ایس ٹرومین اور اس کے متعدد ڈسٹرائر جہازوں کو نشانہ بنایا۔ دوستو، یمنی تنظیم انصار اللہ کی جانب سے اس حملے میں 8 پروں والے میزائل اور 17 ڈرونز کا استعمال کیا گیا۔ اس حملے میں امریکی لڑاکا طیارہ F-18 تباہ ہو گیا، جبکہ ڈسٹرائر یمنی ڈرونز اور میزائلوں کا مقابلہ کرنے میں ناکام رہے۔ یمنی تنظیم کا کہنا ہے کہ ہم نے امریکہ کو بحیرہ احمر میں یمن کی سمندری حدود کی خلاف ورزی کرنے کا مزہ چکھایا۔ اب آئندہ دشمن ہماری سرحدی حدود کی خلاف ورزی کرتے ہوئے 100 بار سوچے گا۔ ناظرین، اب ذکر کرتے ہیں امریکی پابندیوں، دھمکیوں اور گیدڑ بھبکیوں کا۔ امریکی دھمکیوں اور پابندیوں کے جواب میں پاکستان نے کسی بھی قسم کا دباؤ قبول کرنے سے انکار کر دیا ہے۔ دراصل پاکستان کو اندازہ ہے کہ بھارت کی خواہش پر امریکہ پاکستانی میزائل پروگرام پر پابندی لگا کر ایک تیر سے 2 شکار کرنا چاہتا ہے۔ ایک طرف وہ پاکستان کو انڈیا کے ذریعے دباؤ میں رکھنا چاہتا ہے، وہیں وہ چین کو براہ راست بحیرہ عرب میں انگیج کرنا چاہتا ہے۔ لیکن چین کی مکمل سپورٹ اور حمایت کے بعد پاکستان نے واضح کر دیا ہے، امریکی پابندیوں سے نہ تو پاکستان کے دفاع پر کوئی اثر پڑے گا، نہ ہمارے دفاعی فیصلے متاثر ہوں گے۔ ترجمان دفتر خارجہ ممتاز زہرہ بلوچ نے جیو نیوز سے گفتگو میں صاف لفظوں میں کہہ دیا کہ ماضی میں بھی پاکستان پر کئی پابندیاں لگائی گئیں، لیکن ہم نے ہمیشہ اپنی سیکیورٹی پر توجہ مرکوز رکھی اور اپنے مفادات کا بھرپور تحفظ کیا۔ پاکستان کی سیکیورٹی کا فیصلہ صرف اور صرف پاکستانی قوم کرے گی۔ انہوں نے پاکستان کے میزائلی پروگرام پر عائد کی جانے والی امریکی پابندیوں کو غیر ضروری اور ناانصافی پر مبنی قرار دیا۔ پاکستان کے 2 ٹوک جواب کے بعد اب انڈین میڈیا اور بھارت کے دفاعی تجزیہ کار یہ بیانیہ بنانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ پاکستان خطے کے امن کے لیے خطرہ بن چکا ہے، لہذا اسے روکنے کے لیے یا تو امریکہ براہ راست کوئی قدم اٹھائے یا پھر ہمیں ایکشن لینے دے۔ لیکن بھارتی تجزیہ کاروں کی یہ خواہش محض خواہش ہی رہے گی، کیونکہ پاکستان نیپال یا بھوٹان نہیں بلکہ ایک ایٹمی ملک ہے جس کی پشت پر چین کے علاوہ 57 اسلامی ممالک کھڑے ہیں، لہذا امریکہ کبھی بھی یہ غلطی نہیں کرے گا۔ البتہ بھارت اور واشنگٹن اپنی پراکسیز کو متحرک کر کے پاکستان کے گرد گھیرا تنگ کرنے کی کوشش کریں گے، لیکن اس کے لیے بھی قوم کو تیار رہنا ہوگا۔ اللہ رب العزت پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔